पाकिस्तान यो ज़रई मुल्क दे द पाकिस्तान मुआशरत के ज़राअत ता दमला तीर हैसियत हासिल दे په पाकिस्तान کې زراعت مسلو کې ټولو نه لویه مسله دا ده چې زموږ زمیندارانو ته د زمیندارۍ د تحقیق علم نه دومره خبر نه وي خو د بده مرغه نوې زمیندارۍ طریقو په ځای تر اوسه پورې خپل زوړ روایتي طریقو سره نن هم زمینداری کوي د زمیندارانو ستونزو هوارولو لپاره جیز موبایلینګ او باخبر کسان یو مهم قدم پورته کړی دی چې په دې سرویس کې به د زراعت جدید معلومات سره د ملک وړو او غټو زمیندارانو ته به فائدہ رسی جیز باخبر کسان سرویس نن په هریپور کې هم د دې سرویس پرانیسته او شو په دې د صورت کې د هریپور او چاپرچل نه وړو او غټو زمیندارانو په ګڼ شمیر تعداد کې ګډون وکړو جیز باخبر کسان سرویس په اړه د جیز نمائندگانو خیبر نیوز ته صدا رنګ اویل जी अस्सलाम वालेकुम। ये इवेंट इससे पहले हम ऑलरेडी इसका पायलट रन कर चुके हैं। फर्स्ट इवेंट वाज इन अटक और जो कि हमने स्पेशली एक सर्विस ऐसी लॉन्च की है जैज़ बाखबर किसानों के लिए स्पेसिफिकली हमने किसानों के लिए इसको लॉन्च किया और अब इंशाल्लाह हमने इस तरह से हर सिटी में जाके हर उस जगह पे हम लेकर जाएंगे इसको जहाँ पे हम किसानों तक हम अप्रोच कर सकते हैं और इसका अभी हमारे प्लान में है। फर्स्ट इवेंट हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इट्स द सेकेंड वन एंड विल गो टू Sawabi next event में and then there are a couple of more events that are planned. Thank you. पर किसान प्रोग्राम दे दा जैस सरा पतावन मन शुरू करे दे स्विच कंपनी दा फर्स्ट मंगड़ों बे लॉन्च करे फते जंगना उस दल तक दा पर 2017 और 2018 के मंग तकरीबन 35 डिफरेंट अजलास के दा प्रोग्राम चालू को दा द फार्मर्स द पारा जमींदारन रोनो द पारा दा यो मुफ्त सर्विस दे चिकम मोबाइल लिंक और स्विच कम्युनिकेशंस दा जारी करे दे आई तब द ढेर फायदा की कंप्लीटली मुफ्त सर्विस दे एप्लीकेशन दे SMS दे IVR दे। थैंक यू। जैज़ मोबाइलिंग बाखबर किसान सर्विस के बा मौसम हाल फसलों गुलूनों सब्जियानों पर अड़ा आपाशे पबारा के मालूमात वर्कड़ी कीगी बोले चे दे सर्विस सरबा जमींदारान खपल पट्टी के पनास्ता टोल मालूमात हासिलवी और बोले इदारे तबा बार लो जरूरत नवी द खपल फसल पबारा के बा टोल मालूमात बदीता पखपल मोबाइल वर्कड़ी कीगी दा सहूलत बा मोबाइल ऐप SMS सर्विस और जमींदारान तबा प मोबाइल कॉल बांधे द ज़राअत प मसलो प अड़ा बा द जैज़ बाखबर किसान सर्विस ज़री माहिरान बा वर्कड़ी द कैमरामैन मफूर रहमान सरा महर सिमाब खैबर न्यूज़ हरिपुर।